अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तरह वकला भी तकसीम हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान बार काउंसिल आमने सामने हैं, उनके ओहदेदारान आमने सामने हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ एक्शन ले रहे हैं, कार्रवाइयाँ हो रही हैं। मामला तो वही हैं जो चीफ़ जस्टिस और इमरानदार मारूफ इमरानदार जजेस जो हैं, उनके जो मुकदमात हैं और उनके इख्तियारात हैं, जो जिस तरह का एक तरफ़ा इंसाफ चल रहा है और सियासी मामलात में, पार्लिमानी मामलात में मुदाखलत वो कर रहे हैं, इस मामले पर ही वकला भी तकसीम हो गए हैं। क्योंकि वकला में एक ग्रुप PTI को सपोर्ट कर रहा है, दूसरा ग्रुप जो है वो PTI का एंटी PTI समझो है, वो दूसरी जमातों को जो पार्लियामेंट में बैठी हैं उनको सपोर्ट कर रहा है। तो तैयब बलोच इस मामले को अच्छी तरह समझते हैं, कवर भी करते हैं सुप्रीम कोर्ट को। सुप्रीम कोर्ट रिपोर्टर्स एसोसिएशन के सदर भी हैं, दूसरी बार मुंतखब हुए हैं। तैयब अपना वीलाग भी करते हैं, यूट्यूब भी चलाते हैं तैयब बलोच के नाम से। तो तैयब से इस मामले पर पूछेंगे कि वकला की तकसीम का इस पूरे जो आइनी और अदालती जो बहरान है, इस पर क्या असरात पड़ेंगे। वैसे तकसीम तो सिर्फ जजेस नहीं हुए, वकला नहीं हुए, सहाफ़ियों में भी तकसीम है, इसी तरह सियासतदानों में तकसीम है। इमरान खान अलग पिच पे खड़े हैं, बाकी जमातें अलग पिच पे खड़ी हैं, अवाम भी तकसीम है। तो तकसीम ही तकसीम इस मुल्क में चल रही है। तैयब बलोच से हम बात करेंगे, वकला की तकसीम के हवाले से फोकस करेंगे। तैयब, वेलकम टू शो। थैंक यू। तैयब, ये वकला की तकसीम जो हुई है, ये तो जाहिर है पता है हमें कि पोलराइजेशन है। हाँ, वो भी है, और दूसरा कुछ PTI का ग्रुप है एक, और दूसरा PTI का ग्रुप मुखालिफ ग्रुप है, ये तो है। लेकिन ये जो एक्शन ले रहे हैं, इसके क्या असरात पड़ेंगे इस केस के हवाले से, इस बहरानों में जो अदालती और आइनी चल रहे हैं। और ये थोड़ा सा PTI और दूसरा ग्रुप है, इनके बारे में भी बताएं थोड़ा सा। देखिए, ये पहले जो असरात है, असरात तो दूर रस होंगे और अभी असरात आने बाकी हैं। 9 मई दूर नहीं है ना, मंगल के रोज। मंगल के रोज ये मामला सुप्रीम कोर्ट के जजेस टेक ओवर कर रहे हैं। जजेस ऑलरेडी समाअत हो चुकी है इनिशली। ये जो पाकिस्तान बार कौंसिल वर्सेस सुप्रीम कोर्ट बार हम कह रहे हैं, या ये जो आपने वो हम बाद में आते हैं, लेकिन अब वो मामला 9 मई को सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ है। पाकिस्तान बार कौंसिल को नोटिस हो चुका है, लेकिन जो 3 रुकनी बेंच बनाया गया, पाकिस्तान बार कौंसिल का मामला है ना था। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का सदर और वो जिनको मजूल किया पाकिस्तान बार कौंसिल ने, वो चले गए सुप्रीम कोर्ट में कि भाई आप इमरान खान की तो सहूलतकारी कर रहे हैं, तो हम भी उसी के हम नवाए, हमारी भी सहूलतकारी की जाए। तो उसके लिए 2 रुकनी बेंच बना था, तो उसने नोटिस जारी कर दिया पाकिस्तान बार कौंसिल को। अब जो इमर्जिंग, ये ब्रेकिंग न्यूज है, जो इमर्जिंग है सूरत हाल वो ये है कि वो जो 3 जज बैठे हैं, मैं नाम आपको गिनवाता हूँ। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस शाहिद वहीद, ये 3 हैं जो इस मामले की अब समाअत करेंगे। अब मोहम्मद अली मजहर को आपको यह पता है, जब इसको सिंध हाई कोर्ट से यहाँ पे लेके आया जा रहा था, तो चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट की सीनियरिटी को मुतासिर करके, और उस टाइम बड़ा अहमद अली शेख को बड़ा वो एक हुआ था, अहमद अली शेख को इन्होंने किस तरीके से बाईपास किया और उसको कहा फिर हम आपको, तो वो जूनियर जज, और उसकी सुप्रीम कोर्ट में तैनाती पे पाकिस्तान बार कौंसिल ने बरमला वो किया था, इतराज किया था। अब उसकी सरबराही में बेंच बना दिया, और वो और पाकिस्तान बार काउंसिल का केस सुनेगा। ये चीज सूरत हाल अब आ रही है। अच्छा, फिर तो पाकिस्तान बार काउंसिल इस पे दरखास्त नहीं देगा कि मोहम्मद अली मजहर को निकाले? अब ये तो 9 को आधा पता चलेगा ना। ठीक है। अब दूसरी आयशा मलिक को किस तरीके से जूनियर वो लेके आए, लेकिन वो एक एज उसको देने की कोशिश की, जी वो खातून है, वो भाई और भी तो खातून जजेस मौजूद थी, ठीक है, चलो भाई लेके आए। फिर उसके साथ शाहिद वहीद, वो तो अपना बंदियाल साहब का अपना राइट हैंड है, लाहौर हाई कोर्ट से लेके आए गए। ये इन तीनों के ऊपर पाकिस्तान बार कौंसिल का वाज़ेह एतराज है। जब पाकिस्तान बार कौंसिल ने इनकी सुप्रीम कोर्ट में तैनाती पे एतराज किया, बरमला किया, तो फिर क्या ये जजेस अपनी गैर जानिबदारी बरकरार रख सकेंगे? बिल्कुल ना। तो ये सवाल उठेगा 9 मई को, मंगल को। यानी ये पाकिस्तान बार काउंसिल के मुतासरा जज हैं, सीधी सी बात है, एतराज जिन पे हुआ जिसमें उस मुतासिर ही हो गए ना, मुखालफत की, क्योंकि वो जो जजेस कमीशन होता है तकर्री वाला, उसमें पाकिस्तान बार कौंसिल का नुमाइंदा, उसने वाज़ेह भाई उन्होंने पाकिस्तान बार काउंसिल ने मुखालफत की, तो ये मुतासिर हो गए ना। हाँ, ठीक तो है। वो मुतासिरीन जिन्होंने मुतासिर किया,
ہاں ان کا فیصلہ کیسے کریں؟ کیسے غیر کریں گے؟ جانبداری کیسے غیر دکھائیں گے جانبداری ان میں؟ تو یہ تو 9 مئی کو پتہ چلے گا. ٹھیک ہے, تو آپ نے کہا کیا اثرات ہوں گے, تو اس کے اثرات ابھی بڑھیں گے, چیزیں مزید کھلیں گی. سپوز کرو جو آپ کہہ رہے ہو کہ پاکستان بار کونسل اعتراض اٹھا دیتا ہے, بھائی آپ تو ہمارا کیس نہیں سن سکتے ہم نے, ٹھیک ہے, تو وہ چیزیں پھر نئی سے نئی ہوتی جائیں گی. اور اس کے کبھی امکانات ہیں کہ ہو سکتا ہے؟ ہیں یہ اس وجہ سے. اور اس کے علاوہ اسی سے جڑی ہوئی ایک اور بات کہ وہ اب ہم آتے ہیں وہ تقسیم پہ پہلے میں چھوٹا سا ایک بریف دے دوں کہ وکلا کی جو سیاست ہے وہ 2 گروپوں میں ہے. ایک کو پروگریسو گروپ کہا جاتا ہے, ایک کو پروفیشنل. تو یہ جو سپریم کورٹ بار کے صدر, ایڈیشنل سیکرٹری اور سیکرٹری جن کو معزول کیا گیا, یہ پروفیشنل گروپ سے حامد خان ان کو لیڈ کرتا ہے. ٹھیک, دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ عاصمہ جہانگیر سے ہوتے ہوئے تو اعظم وزیر تارڑ, احسن بون اور یہ جو پی ڈی ایم اور یہ جو جمہوریت پسند پروگریسو جو پاکستان پیپلز پارٹی کا جیسے ایک پروگریسو چہرہ, تو یہ اس ٹائپ کے لوگ جو ہے نا یہ پروگریسو ہے. تو وہ پروگریسو گروپ کی اس ٹائم ڈومیننسی ہے پاکستان بار کونسل میں. اچھا, سپریم کورٹ بار کونسل میں بھی, سپریم کورٹ بار ایسوسیشن میں بھی ان کی اکثریت ہے. اب وہ صدر اگرچہ جو ہے وہ حامد خان گروپ کا سیکرٹری, ایڈیشنل سیکرٹری, ہاں پی ٹی آئی کا, یہ ان کا ضرور ہے, لیکن جو نیچے ایگزیکٹو کمیٹی بنی ہوتی ہے وہ 17 کی ایگزیکٹو کمیٹی ہے. تو اس میں سے 10 جو ہیں وہ جو ہے وہ دوسرے ہاں پروگریسو ہیں. ٹھیک ہے, احسن بون اور یہ جو پاکستان بار کونسل کے جو ہیں اس نظریے کے حامی لوگ ہیں. اچھا, ہوتا کیا ہے اب, یہ تقسیم لوگ سمجھ گئے وکلا سیاست کو. اب ہوتا کیا تھا کہ جب سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے صدر نے درخواست ڈالی سپریم کورٹ میں کہ ہمیں پاکستان بار کونسل نے بطور صدر مجھے کام سے روک دیا, میرے سیکرٹری کو اور میرے ایڈیشنل سیکرٹری کو جو ہے وہ انہوں نے ڈی سیٹ کر دیا. صدر ڈی سیٹ نہیں ہوا لیکن وہ ڈی سیٹ ہو گئے. ڈی سیٹ کر کے فینانس سیکرٹری بھی وہ پروگریسو کا ہے حفظہ بخاری, اس کو کہا کہ آپ چارج لے لو. ٹھیک ہے نا, تو وہ یہ معاملہ جو ہوا, یہ اس معاملے کے خلاف چلے گئے سپریم کورٹ کے اندر, درخواست ڈال دی. اب آج کی خبر ایک اور بریکنگ, وہ خبر یہ ہے کہ وہ جو 10 ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبران ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے, انہوں نے آج ریزولوشن پاس کی کہ بھائی سپریم کورٹ میں جب درخواست دائر ہوتی ہے, اور آپ بھی ایسوسیشنز اور ان چیزوں کو قانون کو سے تو واقف ہے کہ وہ ایگزیکٹو کمیٹی سے پوچھ کے ہی کوئی کام کیا جاتا ہے, اس ٹائپ کا صدر اور ان کو ہولی سولی اختیار نہیں دیا جاتا. تو ایگزیکٹو کمیٹی سامنے آ گئی, قرارداد آج پاس کر دی. سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی ایگزیکٹو کمیٹی اپنے صدر, سیکرٹری اور ایڈیشنل سیکرٹری کی اس سپریم کورٹ میں درخواست کے خلاف انہوں نے قرارداد پاس کی. انہوں نے کہا ہم سے پوچھا ہی نہیں گیا. جب وہ پوچھا نہیں گیا تو اب آگے وہ 9 مئی کو پھر وہ نیا تھیٹر لگے گا اسی کورٹ کے اندر جو میں نے بتایا. ایک چیز یہ, اب ہم آتے ہیں اس کے اوپر کہ وجہ کیا بنی. ٹھیک ہے, وجوہات تو یوں بہت ساری ہیں, لیکن اصل آپ کو میں ایک مثال دوں کہ یہ شعیب شاہین بھی اسی جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا ہے. اب یہ صدر تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے, تو پرو پی ٹی آئی کہانی ہے ان کی. تو وہ عمران خان کی دھرنے والے کی سہولت کاری کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی. ٹھیک ہے نا, کہ عمران خان کو جو ہے وہ دھرنے کی اجازت دی جائے, اور جو رانا ثناء اللہ نے یا حکیم ثناء اللہ مشہور ہوا تھا, اور وہ سارا کچھ بھئی حکومت کو روکا جائے, پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے. تو اسی پہ پھر بینچ بھی وہی عمران دار ججز کا بنا تھا جس میں جاز الاحسن و مظاہر نقوی اور یہ منیب اختر یہ شامل تھے. انہوں نے عمران خان کو جگہ الوکیٹ کی, وہ جہاں پہ مولانا فضل الرحمان ہے وہ ساری آپ کو. تو اسی طریقے سے اب وہی یعنی کہ اس معاملے پہ بھی اسی طریقے سے یہ سہولت کاری کے لیے درخواستیں دے رہے تھے. اچھا, اب ایک اور بات, سپریم کورٹ بار کے صدر ہیں عابد زبیری, کراچی سے ہیں. عابد زبیری اور پرویز الہی کا آڈیو آپ کے سامنے آتا ہے مظاہر نقوی سے متعلق. بالکل. ٹھیک ہے نا, تو یہ ساری چیزیں تھیں جس سے یہ ایکسپوز ہو رہے تھے. تو پاکستان بار کونسل نے سامنے ڈٹ گئی کہ یہ آپ کیا کر رہے ہو. ایک اور بھی ریزن اس سے جڑی ہوئی ہے. وہ ریزن ادا یہ ہے کہ جو یہ سہولت کاری تو کرا رہے تھے, لیکن جو مین چیز ہے کہ یہ جو قانون سازی ہوئی جس کو یہ 184(3) کا اختیار محدود کرنے کے لیے اور یہ سارا کچھ, یہ قانون سازی اگرچہ پارلیمان نے ضرور کی, لیکن یہ قانون سازی کس کی وش پہ ہوئی. ٹھیک ہے, یہ تھی پاکستان بار کونسل کی وش. ٹھیک ہے نا, اب پاکستان بار دیرینہ مطالبہ تھا. اب پاکستان بار کونسل جو ہے وہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن انڈر
पाकिस्तान बार कौंसल पूरे पाकिस्तान की जितनी भी बार कौंसल्स हैं, मतलब हाई कोर्ट बार कौंसल्स हैं, सिंध की, बलूचिस्तान की, खैबर पख्तूनख्वा की, पंजाब की, उसकी नुमाइंदा जमात वो है, ठीक है। अच्छा, किसी भी मुल्क भर के किसी भी वकील के खिलाफ इंज़बाती कार्रवाई करनी हो, कोई मसाइल हो, रेफर इनको केस किए जाते हैं, ठीक है ना। ये किसी भी वकील का लाइसेंस मनसूख करने का इख्तियार रखती है। मिसाल के तौर पे आपको वो जो है आपकी खैरपुर बार कौंसल है, ठीक है ना। एक होती है एसोसिएशन, एक होती है कौंसल। एसोसिएशन वेलफेयर में आ जाती है, कौंसल जो है वो आप कानून से समझ सकते हैं कि वो कौंसल को इख्तियार होता है जो लाइसेंस वकीलों के जारी करती है। अब सिंध बार काउंसिल करेगी, सिंध बार कौंसल करेगी खैरपुर का, ठीक है ना। तो वो कौंसलें करती हैं, तो कौंसलें मनसूख भी करती रहती हैं, ठीक है, कोई डिसिप्लिनरी कमेटी में। तो यूं पाकिस्तान बार कौंसल अपेक्स बॉडी हो जाती है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से भी ऊपर की। ऐसा ही है। तो उनको इंज़बाती कार्रवाई करने का इख्तियार होता है जब रॉन्ग डूइंग्स, कोई वकील, कोई एसोसिएशन। लेकिन इधर तो सुप्रीम कोर्ट वाले, पीटीआई वाले तो बार काउंसिल वालों के खिलाफ कर रहे हैं। अच्छा, वो उनको इख्तियार नहीं है। वो तो उन्होंने बस टिट फॉर टैट वाले किया कि भाई आपने हमें मजूल किया तो हम भी आपके खिलाफ कर सकते हैं, क्योंकि वो जो उन्होंने चीफ जस्टिस वाला फैसला दे दिया। बिल्कुल, चीफ जस्टिस वाला फैसला दे दिया, ठीक है ना। तो अब ये मामला जो है ना, ये गंभीर से गंभीर होता जा रहा है। अब इसमें सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने जो है वो घसीट लिया है सुप्रीम कोर्ट को भी। जब मैं अकेला इस समात के अंदर मौजूद था, ये पाकिस्तान बार कौंसिल वर्सेस सुप्रीम कोर्ट बार जो 2 रुकनी बेंच ने की, तो जुमे वाले दिन उसमें मैं मौजूद था। तो उस समात में ये कहा जा रहा था कि भाई आप पहले केस तो साबित करें कि 184(3) के तहत आपकी दरखास्त कैसे आती है, कि भाई जब सदर या सेक्रेटरी या एडिशनल सेक्रेटरी मजूल हो गए तो वो 180 उनके मतलब है, आप तो नहीं कह सकते वो हकूक चलो मजरू होंगे, सदर का हुआ होगा, सेक्रेटरी, एडिशनल सेक्रेटरी का, पूरे पाकिस्तान मफाद आमा में तो केस नहीं आता ना। बुनियादी इंसानी हकूक एट पब्लिक लार्ज तो नहीं हुए ना, बड़े पैमाने पे अवाम के हकूक तो मजरू नहीं हुए, ये तो एक पर्सनल इशू है ना। तो वो उनकी दरखास्त ही कानूनी तौर पे गलत बनती है, ठीक है ना। लेकिन सहूलतकारी है, वो भी वजह मैं आपको बता देता हूँ। हामिद खान जो इस ग्रुप के लीडर है, वो जाके चीफ जस्टिस को इन चैम्बर में मिलते हैं और उसी टाइम हमें पता चलता है कि बेंच भी बन जाता है और फिर ये कहानी भी हो जाती है। समझ गए हो। तो अब पाकिस्तान बार कौंसिल का असूली मौक़िफ़ है, ठीक है। अब अच्छा, एक और बात भी, अगर ये मामला आगे भी चलता है ना, तो पाकिस्तान बार कौंसिल की डिसिप्लिनरी कमेटी होती है। वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की डिसिप्लिनरी कमेटी नहीं है, वकला की बार कौंसिल की तो है। वो वकला के लाइसेंस, वो जज मैं बात करूं, उसमें भी सुप्रीम कोर्ट का एक जज होता है, सुप्रीम कोर्ट का एक जज होता है। तो जस्टिस याह्या अफरीदी है उसका, ठीक है। अब आपने कहा कहां तक असरात जाएंगे, तो ये अगर मामला चलते हैं तो ये बड़े दूर रस हमें नजर आ रहे हैं, और इससे मजीद गंद ही आएगा, जिससे अदलिया भी बदनाम होगी और ये तंजीमें भी बदनाम होगी। बात ये है कि जब आप सहूलतकारी में इतने आगे चले जाते हो तो किसी न किसी ने तो आपको रोकना है। तो पाकिस्तान बार कौंसिल ने इनके आगे बंद बांधा है कि भाई आप बार एसोसिएशन हो तो आप पूरे पाकिस्तान के वकला की नुमाइंदा जमात हो, ठीक है। और जब आप भी एसोसिएशन, मैं भी एसोसिएशन का हिस्सा हूं, तो ठीक है, मुझे अगर मेरे ग्रुप ने इलेक्ट किया है, लेकिन जब मैं एसोसिएशन का सदर बनता हूं तो मैं पूरी एसोसिएशन को देखता हूं ना, ठीक है ना। बिल्कुल, ये तो नहीं है कि सिर्फ उसी। तो यहाँ पे मामला जो है वो इस डिफरेंट चल रहा था, तो इसी वजह से उन्होंने कहा। फिर असल मामला यहाँ से भी शुरू होता है कि जब ये केस आया पंजाब इंतखाबात वाला, तो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन उसमें फरीक बनी, ठीक है। अब जब फरीक बनी तो उसमें एग्जीक्यूटिव कमेटी, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है, उसने फैसला किया कि एहसन बून वो हमारे वकील होंगे जो ये मुकदमे को रिप्रेजेंट करेंगे। अब लेकिन सदर साहब जो कहते हैं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, जिसको मैं नॉमिनेट करूंगा वो होंगे। तो उन्होंने अपने तौर पे नॉमिनेट किया। मुकदमा एक है, वकील 2 हैं, और दोनों का मौक़िफ़ डिफरेंट है, ठीक है ना। एक एसोसिएशन है और उसमें 2 वकील आ गए और दोनों का मौक़िफ़। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने एक वकील को भून को लगाया, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की एग्जीक्यूटिव कमेटी ने एहसन बून को वकील लगाया, सदर ने दूसरे वकील को लगा दिया। दोनों अलग अलग एंगल पे चल रहे हैं ट्रैक अब जिसको सदर ने लगाया वो तरीके इंसाफ के बयानिए पे चल रहा है,
اور جس کو چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی نے لگایا, سپریم کورٹ بار کا ہے, ہاں سپریم کورٹ بار فریق ہے اس میں, یہ وہی مطلب فریق ہے, فریق ہے انتخابات والے معاملے لیکن میں. یہ تو وکالت تو دلائل تو اسی ان کی طرف سے دے رہے ہیں نا. اب یہ دیکھیں ادا کتنے مزے کی بات ہو گئی کہ پنجاب میں انتخابات والا جو معاملہ ہے تو احسن بون کہتا ہے کہ بھائی یہ معاملہ آپ 184(3) لے نہیں سکتے, سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا وکیل ہے, اور سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا سپوز کر دوسرا وکیل جو ہے وہ کہتا ہے کہ نہیں جی آپ نے بہت اچھا کام کیا, تو خدا کدھر جائے. تو یہ وہ پولرائزیشن ہے کہ جس کی وجہ سے صدر, سیکٹری اور ایڈیشنل سیکٹری یہ مین تھے, یہ جو ہے اب پوری کی پوری ایسوسیشن کو عمران خان, جیسے میں نے وہ شعیب شہین والی مثال دی تھی, یہ اسی طریقے سے پوری سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کو عمران خان کی سہولت کاری کے لیے استعمال کر رہے تھے. اور وہ نوٹس بھی انہوں نے دیے, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو انضباطی کارروائیوں میں آتے ہیں, انہوں نے نوٹس بھی دیے, سارا کچھ دیا, اور نوٹس جب دیا لیٹر لکھے, لیٹر کے بعد نوٹس دیے, اور جب شوکاز نوٹس ان کو جاری کر کے معاملہ ڈسپلنری کمیٹی کو بھیجا ہے. اب ڈسپلنری کمیٹی نے اس پہ فیصلہ کرنا ہے, اور ساتھ ہی انہوں نے کام سے روک دیا, اور صرف کام سے نہیں روکا, انہوں نے جو فینانس سیکٹری ہے حفظہ بخاری, وہ اس کو کہا کہ آپ چارج سنبھالو. اب سپریم کورٹ میں یہ جب میٹر آتا ہے تو سپریم کورٹ جو ہے, ہاں تو بس اب اینڈ کرتے ہیں, تو سپریم کورٹ میں جب میٹر آتا ہے اس معاملے کا, تو سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کا سٹیٹس کو برقرار رکھتی ہے کہ چلو انہوں نے کب سپریم کورٹ نے وہ بار بار کہہ رہے تھے سسپینڈ کرو پاکستان بار کو, سنیں گے سسپینڈ ہم نہیں کرتے, ہم فریق کو سنیں گے تو سسپینڈ کریں گے. محمد علی مظہر نے تو کہہ بھی دیا, آپ کیا چاہتے ہو کہ ہم غیر قانونی فیصلہ کرتے ہیں, تھوڑا سا تو ہم پہ چلو 9 کو یہ میدان سجے گا, 9 کو یہ میدان سجے گا بڑے. چلو 9 کو دیکھیں گے کیا بنتا ہے. بہت شکریہ طیب. ویورز طیب کے ساتھ ڈسکشن آپ نے سنی, امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی, تب تک اجازت چاہتا ہوں, اللہ حافظ.